बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले मौसम के हवाले से बात करें तो आपको बताएं कि पीडीएमए ने बारिशों की नवीद सुना दी। लाहौर समेत पंजाब में बारिशों का अलर्ट जारी। 8 अप्रैल से 11 अप्रैल तक पंजाब के बेशतर अजला में बारिशों का इम्कान। तर्जुमान पीडीएमए के मुताबिक रवामा दर्जा हरारत 4 से 7 डिग्री तक मामूल से ज़्यादा बढ़ने के भी इम्कानात हैं। मज़ीद मौसम के हवाले से जान लेते हैं अपनी रिपोर्टर सामिया सई से। जी सामिया, बताइएगा क्या अपडेट्स हैं। हाँ जी बिल्कुल, पीडीएम में पंजाब की जानिब से बारिशों का हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है और साथ ही साथ इस बात की भी पेशगोई कर दी गई है कि 8 अप्रैल से 11 अप्रैल के दरमियान में बारिशें भी होंगी और दर्जा हरारत में भी जो है मामूल से ज़्यादा इजाफा रिकॉर्ड किया जाएगा। जबकि पीडीएमए के नोटिफिकेशन के मुताबिक 8 से 11 अप्रैल के दरमियान और रवा माह पूरे अप्रैल में ही 4 डिग्री से 7 डिग्री तक जो है टेम्परेचर में इजाफा रिकॉर्ड किया जाएगा। उसके साथ साथ शहर के जो मुख्तलिफ अजला हैं उनमें भी जो है बारिशें रिकॉर्ड की जाएंगी, जिसमें गरज चमक के साथ तेज़ बारिशें जो है वो मुतवक्के हैं, जिसमें सरगोदा पंजाब के दीगर अजला भी शामिल हैं, जिसमें सरगोदा, नारोवाल, चकवाल, मीर, गिलियात, इन तमाम जगहों पर जो है बारिश की जो है वो पेशगोई कर दी गई है। जबकि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ शरीफ की जानिब से ज़िले इंतज़ामिया को भी जो है अलर्ट जारी कर दिया गया है और तमाम दीगर जो डिपार्टमेंट्स हैं, जिसमें स्कूल एजुकेशन है, हेल्थ डिपार्टमेंट है, मवासिलात डिपार्टमेंट है, इसके अलावा लोकल गवर्नमेंट को भी जो है वो अलर्ट जारी कर दिया गया है। इसके अलावा वासा की टीम्स को जो है स्पेशल अलर्ट जारी किया गया है कि वो टीमें जो हैं वो फील्ड में जो है वो मुतहर्रिक रहें, शहरियों को किसी किस्म की नागवार सूरत हाल का जो है वो सामना ना करना पड़े। उसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि आइंदा आने वाले दिनों में पंजाब के मैदानी इलाकों में गर्म लू जो है वो चलेगी, जिसकी वजह से शहरियों को कहा जा रहा है कि एहतियात करें ताकि किसी भी नागहानी सूरत हाल से बचा जा सके और ज़्यादा से ज़्यादा साए में रहें और बिला वजह जो है घरों से बाहर ना निकलें। इसी तरह हम देखेंगे कि अप्रैल के बारे में यही कहा जा रहा है कि दर्जा हरारत में भी इजाफा रिकॉर्ड किया जाएगा, गर्म लू भी चलेगी मैदानी इलाकों में और उसके साथ साथ जो है गरज चमक के साथ जो है मुख्तलिफ अजला में बारिशें भी देखी जाएंगी। पीडीएमए के जानिब से वेदर एडवाइजरी अलर्ट जारी कर दिया गया है। जी ठीक है सामिया, बहुत शुक्रिया, आप तफसीलन हमें अपडेट कर रही थी। ग्रैंड हेल्थ अलायंस का चेयरिंग क्रॉस पर धरना जारी। नर्सेज, पैरामेडिक्स, यंग डॉक्टर्स की जानिब से धरना गैर मुय्यना मुद्दत तक जारी रखने का ऐलान। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर हसीब का कहना है कि अस्पतालों की निजकारी बर्दाश्त नहीं करेंगे। हमारा सिर्फ एक ही मुतालबा है कि अस्पतालों को आउटसोर्स होने से रोका जाए। तफसीलात जान लेते हैं सज्जाद हुसैन से। जी सज्जाद, बताइएगा। जी बिल्कुल जी, पंजाब भर के अस्पतालों में तमाम शोबाजात के जो ग्रैंड हेल्थ अलायंस है उनका जो धरना है आज सुबह से चेयरिंग क्रॉस पर जारी है। उनका मुतालबा है कि अस्पतालों को आउटसोर्स ना किया जाए, मुलाजमीन को ना निकाला जाए। लिहाजा उन्होंने आज वार्निंग देने के बाद जो है वो धरना दे दिया है और धरना जो है वो मुस्तकिल बुनियादों पर दिया गया है। इस वक्त हमारे साथ यंग डॉक्टर एसोसिएशन पंजाब के जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर हसीब थिंड मौजूद हैं। हम उनसे बात करते हैं कि उनका मुतालबा क्या है। जी डॉक्टर साहब, क्या मुतालबा आपने धरना दिया है? जी बहुत शुक्रिया काजमी साहब। हमारा मुतालबा सिर्फ निजकारी के खिलाफ है कि इन्होंने सबसे पहले जो BHU RSC को इन्होंने कोशिश की है कि हम इनको प्राइवेटाइज करें। इन्होंने स्टेप 1 दिया है, अब फेज 2 और 3 भी इन्होंने लॉन्च कर दिया है और इसके साथ ही इन्होंने टीचिंग हॉस्पिटल जैसा कि जिंदा हॉस्पिटल की निजकारी भी शुरू कर दी है और ये ठेकेदारी निज़ाम जो लाना चाह रहे हैं। हमें भी पता है कि वहाँ पे किन लोगों को इन्होंने अस्पताल ठेके पे देने हैं, तमाम लोगों को पता है कि किन किन लोगों को इन्होंने देने हैं। हमारा मुतालबा ये है कि ये जो सेहत के मराकज हैं खुदारा इनको कारोबारी जगह ना बनाएं और जो लाखों में मुलाजमीन आज आपके सामने हैं कि रावलपिंडी से लेकर रहीम यार खान तक कोने कोने से यहाँ पे हजारों की तादाद में मर्द, खवातीन, तमाम हेल्थ प्रोफेशन यहाँ पे अपनी आवाज के लिए, अपने हकूक के लिए जंग लड़ने के लिए धरना देकर बैठे हुए हैं। तो ये जो जुल्म और बर्बरियत है, इस फैसले को फिल फॉर वापस लेना चाहिए क्योंकि ये जो अवाम का समंदर है ये आज फैसला अपना दे चुका है कि ये जो निजकारी है इसको ये बिल फिल फॉर रिजेक्ट कर चुके हैं। जी, इस वक्त हमारे साथ जो है वो चिल्ड्रन हॉस्पिटल के सदर यंग डॉक्टर एसोसिएशन अहमद साहब मौजूद हैं। अहमद साहब, आप बताएं कि क्या मुतालबा है आपका? हमारा मुतालबा सीधा सीधा है कि ये जो निजकारी करने जा रहे हैं, आउटसोर्स करने जा रहे हैं, BHUs, RSCs और साथ में इन्होंने टीचिंग हॉस्पिटल भी स्टार्ट कर दिया है, इसको बंद किया जाए। ये जो BHUs और ये RSC जो है वो एक ऐसी फैसिलिटीज हैं जहाँ पे अवाम इतनी पढ़ी लिखी नहीं होती और ये जो बेचारे मुलाजमीन होते हैं ये
میں نے دیکھا ہے، میں ادھر کر کے آیا ہوں، یہ اپنی جیبوں سے پیسے دے کے ڈلیوریز کروانے کے لیے ان کو ادھر لے کے آتے ہیں کہ وہ ایک جو کمپلیکیشن یا ایک پیچیدگیاں ہوتی ہیں ڈلیوری کے دوران وہ نہ ہو۔ پاکستان میں سب سے زیادہ جو بچے جو مورٹیلٹی ہے، جس کو ہم ڈیتھ ریٹ کہتے ہیں، وہ بچوں کا نیونیٹس کا ہے۔ تو وہ جب تک آپ اس مورٹیلٹی ریٹ کو بہتر نہیں کریں گے، آپ کی صحت کا اندازہ آپ اسی سے لگا سکتے ہیں۔ جی جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے کہ گرینڈ ہیلتھ الائنس واحد یہ پروٹیسٹ ہے جس کے اندر گرینڈ ہیلتھ الائنس کا صرف ایک ہی جی ایجنڈا ٹھیک ہے۔ ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ گرینڈ ہیلتھ الائنس کا شیرنگ کراس میں دھرنے کے باعث شہر کی سڑکوں پر شدید ٹریفک جام۔ کلمہ چوک، فیروز پور روڈ، کینال روڈ، مال روڈ پر شدید ٹریفک کا دباؤ۔ گڑی شاہو، ڈیوس روڈ، لکشمی چوک پر بھی شدید ٹریفک جام۔ شہریوں کو سفر میں شدید مشکلات کا سامنا۔ تفصیلات جان لیتے ہیں مبین حیدر سے۔ جی مبین، بتائیے گا دھرنے کی وجہ سے شدید ٹریفک جام ہے۔ بالکل یہ صورتحال ہے، جو ٹریفک کی صورتحال ہے شدید خراب ہے۔ شہر بھر کی جو ٹریفک ہے شدید دباؤ کا شکار نظر آتی ہے ہمیں۔ اس میں کنال روڈ کی ٹریفک شامل ہے، گڑی شاہو کا ایریا شامل ہے، گٹن روڈ کا علاقہ شامل ہے، ڈیوس روڈ کا علاقہ شامل ہے، فیروز پور روڈ، کلمہ چوک اور دیگر اہم شاہراہیں بھی جو ہیں ہمیں ٹریفک کے شدید دباؤ میں شکار نظر آتی ہیں۔ گاڑیوں کی لمبی قطاریں جو ہیں وہ شہر بھر کے اندر موجود ہیں۔ شہروں کو جو منٹوں کا سفر ہے وہ گھنٹوں میں طے ہو رہا ہے۔ ٹریفک وارڈنز کوشش تو کر رہے ہیں کہ روڈز کو کلیئر کروا سکیں، لیکن اس کے باوجود بھی شہر کی اہم شاہراہوں پر جو ہے میجر ٹریفک جام ہمیں نظر آ رہی ہے۔ ٹریفک دباؤ کا شکار ہے، بہت ساری شاہراہوں پر تو ٹریفک بالکل جو جیم پیک نظر آتی ہے۔ خاص طور پر ہم بات کریں گڑی شاہو شملہ پہاڑی کے ایریے کی، تو شملہ پہاڑی والے علاقے میں پراپر جو ہے وہ ٹریفک جیم پیک موجود ہے، جبکہ باقی جو علاقے ہیں جیسے کہ کنال روڈ پر ٹریفک دباؤ کا شکار ہے، مسلم ٹاؤن کے علاقے میں ٹریفک دباؤ کا شکار ہے، کلمہ چوک کے گرد جو ٹریفک ہے تقریباً بالکل جیم پیک موجود ہے، اور فیروز پور روڈ پہ ٹریفک جو ہے بہت شدید دباؤ کا شکار ہے۔ اس طرح شہر کی باقی جو شاہراہیں ہیں جیسے کہ گرٹن روڈ اور مال روڈ ہو گئے، وہاں پر بھی ٹریفک شدید دباؤ کا شکار ہے۔ ٹریفک پولیس جو ہمیں اس موضوع پہ جو ہے کام کرتی نظر تو آتی ہے، لیکن اس کی خاطر خواہ ثمرات ہمیں سامنے نہیں آ رہے۔ ٹریفک اسی طرح موجود ہے، ٹریفک کی صورتحال بھی اسی طرح پتھیٹکلی شہر کے اندر موجود ہے، جس سے شہریوں کو جو ہے سفر کے اندر بہت زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جی ٹھیک ہے مبین، بہت شکریہ آپ کا۔ شہر میں گھریلو ملازمہ کی وارداتوں کا سلسلہ جاری۔ ٹاؤن شپ میں چوری کی بڑی واردات۔ ایف آئی آر کے مطابق گھریلو ملازمہ رابعہ گھر سے 1,76,00,000 روپے مالیت کے 55 تولے طلائی زیورات اور نقدی چوری کر کے لے گئی۔ پولیس نے تصور حسین کی درخواست پر رابعہ کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں مدثر حسین سے۔ جی مدثر، بتائیے گا بڑی واردات ہوئی ہے۔ جی بالکل، کینٹ ڈویژن کے بعد صدر ڈویژن میں بھی یہ گھریلو ملازمہ کی جو ہے بڑی واردات سامنے آئی ہے۔ ٹاؤن شپ میں گھر میں چوری کی بڑی واردات ہوئی ہے۔ گھریلو ملازمہ رابعہ گھر سے 1,76,00,000 روپے مالیت کے 55 تولے طلائی زیورات اور نقدی جو ہے وہ لے کر فرار ہو گئی ہے۔ تصور حسین کی بیوی جو ہے وہ میکے گئی، پیچھے سے گھریلو ملازمہ رابعہ نے طلائی زیورات اور دیگر سامان جو ہے وہ چوری کر لیا۔ ایف کے متن کے مطابق جب تصور حسین کی بیوی واپس آئی تو نگرانی بھی غائب تھی اور زیورات بھی پیچھے سے غائب تھے۔ پولیس نے فی الحال یہی کارروائی کی ہے کہ تصور حسین کی درخواست پر رابعہ جو ملزمہ ہے اس کے خلاف مقدمہ درج کر لیا، لیکن تاحال جو پولیس گھریلو ملازمہ کو گرفتار نہیں کر سکی ہے کہ گھریلو ملازمہ کہاں گئی ہے، کہاں فرار ہو گئی ہے۔ اگر دیکھا جائے تو گھریلو ملازمہ کی وجہ سے شہر میں جو ہے وہ بڑی وارداتیں گھروں میں ہو رہی ہیں۔ جو گھریلو ملازمہ جو ہے وہ جب مالکان گھر سے باہر ہوتے ہیں تو پیچھے سے گھریلو ملازمہ جو ہے وہ گھر کا صفایا کر کے جو ہے وہ فرار ہو جاتی ہیں، اور اس حوالے سے پولیس کا کہنا ہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج اور دیگر شواہد کی روشنی میں گھریلو ملازمہ کو تلاش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جلد جو ہے وہ گھریلو ملازموں کو گرفتار کیا جائے گا، لیکن تاحال اہل خانہ کا کہنا ہے کہ ابھی تک پولیس کی طرف سے کوئی بڑی پیش رفت جو ہے وہ سامنے نہیں آئی۔ اہل خانہ کا کہنا ہے کہ ہم اپنی ٹائم بھی کوشش کر رہے ہیں کہ گھریلو ملازمہ کو ڈھونڈا جائے، لیکن گھریلو ملازمہ کے تمام جو نمبرز ہیں وہ بند ہیں، اور ان کے جو ورثہ ہیں ان کے بھی جو تمام نمبر ہیں وہ بند ہیں۔ اور اس حوالے سے جو ملوائقین ہیں جو کہ ان کا کہنا ہے کہ جو مدعی ہے مقدمے کا، اس کا یہ کہنا ہے کہ اعلیٰ پولیس افسران اس کا نوٹس دیں اور جو گھریلو ملازمہ ہیں ان کو گرفتار کر کے حوالات میں بند کریں۔ جی حوالات میں بند کیا جائے۔ جی ٹھیک ہے مدثر، بہت شکریہ آپ کا۔ پنجاب کابینہ کا زیر زمین پانی کو بچانے اور دیگر آبی ذرائع استعمال کرنے کے منصوبے کی منظوری۔ نہری پانی کو قابل استعمال بنانے کے لیے سرفیس واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ پر عمل درآمد کا آغاز۔ واسا کے سرفیس واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ منصوبے میں اہم پیش رفت۔ 100 کیوسک پانی کے حصول کے لیے BRB کے مقام پر ٹریٹمنٹ پلانٹ لگے گا۔ پلانٹ میں نہری پانی کو صاف کر کے پینے کے قابل بنایا جائے گا۔ تفصیلات جان لیتے ہیں زین العابدین سے۔ جی زین، بتائیے گا منصوبے کی منظوری دے دی گئی ہے؟ بالکل، یہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت پنجاب کابینہ کا اجلاس ہوا، جس میں اس امر کا فیصلہ کیا گیا
کہ شہر لاہور میں زیر زمین پانی کو بچانے کے لیے اور دیگر آبی ذرائع استعمال کرنے کے لیے سرفیس واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ منصوبے پر کام کا آغاز کیا جائے۔ تو وزیر اعلیٰ پنجاب اور پنجاب کابینہ کی منظوری کے بعد اب نہری پانی کو قابل استعمال بنانے کے لیے سرفیس واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ پر عمل درآمد کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس منصوبے میں بڑی پیش رفت یہ سامنے آئی ہے کہ واسا نے ٹریٹمنٹ پلانٹ کے لیے نیشنل اور انٹرنیشنل اداروں سے دستاویزات طلب کر لی ہیں۔ 100 کیوسک پانی کے حصول کے لیے BRB کے مقام پر یہ ٹریٹمنٹ پلانٹ لگایا جائے گا۔ واسا ٹریٹمنٹ پلانٹ کی تعمیر و تنصیب کے لیے علیحدہ یونٹ بھی بنائے گی اور جس میں پروجیکٹ ڈائریکٹر کی زیر نگرانی یہ کام کیا جائے گا۔ سرفیس واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کی تعمیر کے لیے آئندہ مالی سال میں تعمیراتی کام کا آغاز کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس ضمن میں ٹریٹمنٹ پلانٹ کی فائنانسنگ ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک کرے گا۔ پلانٹ میں نہری پانی کو صاف کر کے پینے کے قابل بنایا جائے گا۔ واسا نے عالمی اداروں سے ٹریٹمنٹ پلانٹ کا ڈیزائن بنانے کے لیے بھی دستاویزات طلب کر لی ہیں۔ اس سے قبل لاہور میں زیر زمین پانی کو بچانے کے لیے یہ جو سرفیس واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کا منصوبہ بنایا گیا تھا، اس حوالے سے مختلف حکومت کی سطح پر اور عالمی اداروں سے سینکڑوں میٹنگز تو ہوئیں مگر خاطر خواہ نتائج نہ نکل سکے۔ لیکن اب یہ 100 کیوسک پانی کے حصول کے لیے BRB کے مقام پر ٹریٹمنٹ پلانٹ لگانے کا اصولی فیصلہ کر لیا گیا ہے اور آئندہ مالی سال میں تعمیراتی کام کا آغاز شروع کر دیا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے زین، بہت شکریہ آپ کا۔ ICC ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کوالیفائر قذافی اسٹیڈیم میں پاکستان بامقابلہ ویسٹ انڈیز وارم اپ میچ۔ پاکستان ویمنز کرکٹ ٹیم کی شاندار کارکردگی، دوسرے وارم اپ میچ میں ویسٹ انڈیز کو 5 وکٹوں سے شکست۔ پاکستان نے 40.1 اوورز میں 192 رنز بنا کر میچ جیت لیا۔ تفصیلات جان لیتے ہیں محمد اسامہ سے۔ جی اسامہ بتائیے گا، ویمنز کرکٹ ٹیم کی شاندار کارکردگی سامنے آئی ہے۔ بالکل، ICC ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کوالیفائر کے وارم اپ میچ میں پاکستان نے ویسٹ انڈیز کو شاندار کارکردگی دکھاتے ہوئے 5 وکٹوں سے شکست دی ہے۔ پاکستان نے 40.1 اوورز میں 192 رنز بنا کر میچ جیت لیا۔ پاکستانی بیٹر منیب علی اور رتالیہ پرویز کی ذمہ دارانہ بیٹنگ۔ منیب علی نے 113 بالز پر 87 جبکہ رتالیہ پرویز نے 60 بالز پر 53 رن بنائے۔ گل فیروزہ نے 55 بالز پر 28 رن کی اننگ کھیلی۔ ویسٹ انڈیز نے 50 اوور میں 8 وکٹوں کے نقصان پر 188 رن بنائے۔ پاکستانی بالر شاہجہاں اقبال نے 21 رن دے کر 3 کھلاڑیوں جبکہ نشرہ سندھو نے 47 رن دے کر 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ فاطمہ ثنا نے 35 رن دے کر 1، دیانہ بیگ نے 44 رن دے کر 42 رن دے کر 1 اور رامین کریم نے 24 رن دے کر 1 کھلاڑی کو آؤٹ کیا۔ ویسٹ انڈیز کی بیٹر شبیکہ گنجناپی نے 68 رن کی شاندار اننگ کھیلی اور اس طرح جینا گلاسکو نے 41 رن میں ٹیم ICC ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کوالیفائر اور کا پہلا میچ 9 اپریل کو آئرلینڈ کے خلاف کھیلے گی۔ میچ LCCA گراؤنڈ میں صبح 9:30 بجے شروع ہوگا۔ جی ٹھیک ہے اسامہ، بہت شکریہ آپ کا۔ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا سیفریقی مفاہمتی یادداشت پر دستخط۔ مفاہمت نامے پر باضابطہ طور پر CEO روڈا عمران امین، سارا ولیمز وائس چانسلر، بیکنگم شائر نیو یونیورسٹی UK کی شرکت۔ شراکت داری سے راوی سٹی میں بیکنگم شائر نیو یونیورسٹی کے کیمپس کا قیام معیار تعلیم کے لیے اہم کردار ادا کرے گا۔ منصوبے کا سنگ بنیاد بھی جلد رکھ دیا جائے گا۔ تفصیلات جان لیتے ہیں زین العابدین سے۔ جی زین بتائیے گا۔ یہ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے سیفریقی مفاہمتی یادداشت پر دستخط کر دی ہیں۔ بکنگم شائر نیو یونیورسٹی برطانیہ اور انٹرنیشنل سینٹر آف ایکسیلنس کے ساتھ سیفریقی مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہوئے۔ مفاہمت نامے کی تقریب میں باضابطہ طور پر CEO روڈا عمران امین، اس کے علاوہ سارا ولیمز وائس چانسلر بکنگم شائر نیو یونیورسٹی UK نے شرکت کی۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن پنجاب کے نمائندے بھی اس تقریب میں موجود تھے۔ اس موقع پر ہائر ایجوکیشن کمیشن پنجاب کے نمائندوں نے بھی پاکستان میں تعلیمی یہ جو MOU ہے اس کو تعلیم بڑھانے کے لیے مشترکہ ویژن کے ساتھ اپنی صف بندی کا بھی مظاہرہ کیا گیا۔ اس تقریب میں CEO روڈا عمران امین کا کہنا تھا کہ اس تعلیمی شراکت داری سے راوی سٹی میں بکنگم شائر نیو یونیورسٹی کے کیمپس کا جو قیام ہے وہ معیار تعلیم کی بہتری میں اہم کردار ادا کرے گا۔ تاہم اس منصوبے کا جلد ہی سنگ بنیاد بھی رکھ دیا جائے گا۔ تقریب سے سارا ولیمز نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ تاریخی معاہدہ طلبہ کو عالمی سطح پر تسلیم شدہ تعلیمی پروگرام تک رسائی فراہم کرے گا۔ اس کے علاوہ مختلف جو پاکستان کی اعلیٰ تعلیم کی تعزین ہے اس کو بھی تبدیل کرنے کے لیے جو یونیورسٹی ہے وہ اپنا اہم کردار ادا کرے گی۔ MOU کے دوران برٹش ہائی کمیشن کے لاہور آفس کے سربراہ اور دیگر بھی موجود تھے۔ جی ٹھیک ہے زین العابدین، بہت شکریہ آپ کا۔
नाज़रीन, खबर शामिल करें। आपको बताएं कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में जिना हाउस, अस्करी टावर, जलाल घराव समेत दीगर 9 मई के मुकदमात, शाह महमूद कुरैशी, एजाज चौधरी समेत दीगर के खिलाफ केसेस की समाअत। अस्करी टावर और जिना हाउस को जलाने के मुकदमे में 3 गवाहों के बयानात कलमबंद। अदालत ने जिना हाउस मुकदमे की समाअत 28 अप्रैल तक मुलतवी कर दी है। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में जिना हाउस, अस्करी टावर, जलाल घराव समेत दीगर 9 मई के मुकदमात, शाह महमूद कुरैशी, एजाज चौधरी समेत दीगर के खिलाफ केसेस की समाअत। अस्करी टावर और जिना हाउस को जलाने के मुकदमे में 3 गवाहों के बयानात कलमबंद। अदालत ने जिना हाउस मुकदमे की समाअत 28 अप्रैल तक मुलतवी कर दी है। आपको बता रहे हैं कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में जिना हाउस, अस्करी टावर, जलाल घराव समेत दीगर 9 मई के मुकदमात। पंजाब असम्बली में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 1 का इजलास की सदारत अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान बच्चर ने की। इजलास में सेक्रेटरी CNW की गैर हाजिरी पर इजहार बरहमी। CNW ने तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया। तफसीलात जान लेते हैं हमजा खुर्शीद से। जी हमजा, इस इजलास के मुतालिक बताइएगा। आज बिल्कुल पंजाब असेंबली में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 1 का इजलास हुआ है। इजलास की सदारत अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान बच्चर ने की। जबकि इजलास में सेक्रेटरी CNW के गैर हाजिरी पर कमेटी ने बरहमी का इजहार किया। जबकि मुस्लिम ने अपने की जानिब से गलत बयानी पर अपने बरान ने बरहमी का इजहार किया। जबकि कमेटी का कहना था कि CNW ने तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया। कमेटी जो है वो 10 दिन के अंदर जवाब अपनी मुंतज़िर रहेगी। CNW जो है वो जवाब अपना बेहतर करके जमा करवाएगा। जबकि लीडर मलिक अहमद खान बच्चर ने सेक्रेटरी के न आने पर उनको नोटिस मिल दिया है। जबकि अगले इजलास में सेक्रेटरी CNW की हाजिरी जो है वो यकीनी बनाया जाए, ये कहना था मलिक अहमद खान बच्चर का। जबकि इस कमेटी के इजलास में गुजरात में SPM न होने का इंतजाम हुआ। जबकि गुजरात में इतना बड़ा जिला होने पर SPM न होने की वजह से कमेटी ने बरहमी का इजहार किया। जबकि कमेटी ने गुजरात में SPM न होने पर जो महकमा है उससे जवाब तलब किया है कि वो वजूहत बताए कि गुजरात में SPM क्यों मौजूद नहीं है। जी ठीक है हमजा खुर्शीद, बहुत शुक्रिया आपका। तो दूसरी जानिब आपको बताएं कि MD वासा गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत इजलास में तमाम डायरेक्टर ऑपरेशन और एक्सियंस की ऑनलाइन शिरकत। MD वासा का बेहतर कारकर्दगी न दिखाने वाले अफसरान पर इज़हार बरहमी। MD वासा का कहना था कि तमाम तरक्याती मनसूबों की साइट पर हिफाजती इंतजामात को यकीनी बनाया जाए। तमाम तरक्याती मनसूबों को मुकर्ररा वक्त में मुकम्मल करने के लिए तमाम तर वसाइल बरोए कार लाए जाएँ। तफसीलात जान लेते हैं ज़ैनुल आबदीन से। जी ज़ैन, इस इजलास का अहवाल बताइएगा। वज़ीर-ए-आला पंजाब लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत जारी तरक्याती मनसूबों का जायजा लेने के लिए MD वासा गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत की अहम इजलास हुआ, जिसमें तमाम टाउन्स के डायरेक्टर्स ने MD वासा को लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम के कामों की पेशरफ्त के हवाले से ब्रीफिंग दी। ताहम ज़राए की जानिब से ये बताया गया है कि MD वासा ने इजलास में बेहतर कारकर्दगी ना दिखाने वाले अफसरान पर बरहमी का इजहार किया और लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम की फिजिकल प्रोग्रेस में सुस्त रवि बरतने पर मुतलका जो अफसरान हैं उनकी सरजनिश भी की। इजलास में MD वासा की तरफ से वासा के डायरेक्टर्स को ये हिदायत जारी की गई कि तमाम तरक्याती मनसूबों की साइट्स पर हिफाजती इंतजामात को यकीनी बनाया जाए और लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम की तकमील में किसी किस्म की सुस्ती या कोताही को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। गुफरान अहमद ने सिविल स्टाफ की कारकर्दगी की मुसलसल मॉनिटरिंग करने और गैर जिम्मेदारी बरतने वाले अफसरान के खिलाफ कार्रवाई की हदायत भी जारी की और कहा कि तमाम ऑफिसर्स अवामी शिकायत के फौरी इजाले को यकीनी बनाएं, जारी मनसूबों की क्वालिटी पर खसूसी तवज्जो दी जाए और मेयार पर कोई समझौता ना किया जाए। जी ठीक है ज़ैनुल आबदीन, बहुत शुक्रिया आपका। और ख़बर यह है कि सोशल मीडिया कौमी सलामती के इदारों पर रियासत के खिलाफ प्रोपेगेंडा। मारूफ गुलकार सलमान अहमद के खिलाफ PK एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज। मुकदमा पुलिस की मदयत में डिफेंस ए में दर्ज किया गया। FIR के मुताबिक मुलजिम ने नफरत अंगेज पोस्ट वायरल की। आपको एक बार फिर से अपडेट करते चलें कि सोशल मीडिया पर कौमी सलामती के इदारों और रियासत के खिलाफ प्रोपेगेंडा। मारूफ गुलकार सलमान अहमद के खिलाफ PK एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज। मुकदमा पुलिस की मुद्दत में डिफेंस ए में दर्ज किया गया। FIR के मुताबिक मुलजिम ने नफरत अंगेज पोस्ट वायरल की। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि सोशल मीडिया पर कौमी सलामती के इदारों और रियासत के खिलाफ प्रोपेगेंडा। मारूफ गुलकार सलमान अहमद के खिलाफ PK एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मुकदमा पुलिस की मुद्दत में डिफेंस ए में दर्ज किया गया। FIR के मुताबिक मुलजिम ने नफरत अंगेज पोस्ट वायरल की। आपको बता रहे हैं कि सोशल मीडिया पर कौमी सलामती के इदारों और रियासत के खिलाफ प्रोपेगेंडा। मारूफ गुलकार सलमान अहमद के खिलाफ PK एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया।
इंजीनियर रमजान बट लेस्को के नए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मुकर्रर। लेस्को के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने इंजीनियर रमजान बट को सीईओ लेस्को मुकर्रर कर दिया। लेस्को चीफ शाहिद हैदर की रिटायरमेंट पर तकर्रुरी अमल में लाई गई। आपको अब बता रहे हैं कि इंजीनियर रमजान बट लेस्को के नए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मुकर्रर। लेस्को के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने इंजीनियर रमजान बट को सीईओ लेस्को मुकर्रर कर दिया है। लेस्को चीफ शाहिद हैदर की रिटायरमेंट पर तकर्रुरी अमल में लाई गई। मनामा में ईद पर ज़्यादा छुट्टियां करने पर दुकान मालिक का मुलाजिम पर तशद्दुद के बायस नौजवान अब्दुल्ला कत्ल। मनामा पुलिस ने कत्ल की दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। मुकदमा मकतूल अब्दुल्ला के वालिद शहजाद के बयान पर दर्ज किया गया। तफसीलात जान लेते हैं मुदस्सिर हुसैन से। जी मुदस्सिर, बताइएगा, अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। जी बिल्कुल, मनामा में ईद पर ज़्यादा छुट्टियां करने पर दुकान मुलाजिम पर जो है वो कत्ल का मुकदमा जो है वो दर्ज किया गया है। मनामा पुलिस ने कत्ल की दफात के तहत जो है वो मुकदमा दर्ज किया गया है। मुकदमा मकतूल अब्दुल्ला के वालिद शहजाद के बयान पर जो है वो दर्ज किया गया है। मुकदमा मुतल्लिक के मुताबिक दुकान मालिक के बेटे असकर ने अब्दुल्ला को तशद्दुद का निशाना बनाया। अब्दुल्ला 9 साल से दुकान पर जो है वो काम कर रहा था। मुलजिम की गिरफ्तारी से जो है वो पुलिस का कहना है कि तफ्तीश के लिए इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले कर दिया गया है। मुलजिम को जो है पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। इस वजह से पुलिस का कहना है कि मुलजिम ने इब्तदाई तफ्तीश में अपने जुर्म का भी इतराफ़ कर लिया है। तो इस वजह से पुलिस का कहना है कि तफ्तीश के बाद मज़ीद जो हक़ाइक़ हैं वो सामने आएंगे। जी ठीक है मुदस्सिर, बहुत शुक्रिया आपका। महंगाई के बाद जारी इंतजामिया सरकारी रेट लिस्ट पर भी अमल दरामद ना करवा सकी। सब्ज़ मसाला जात, मौसमी सब्जियां और फल आवाम की पहुंच से दूर होने लगे। अब्दुल कादिर की रिपोर्ट देखिए। सरकारी निर्खनामे कोई न माने, सब्ज़ मसाला जात, मौसमी सब्जियां और फल सरकारी कीमतों के बरक्स फरोख्त किए जा रहे हैं। सब्जी मंडियों, गली मोहल्लों और पोश इलाकों में अशिया के अलग अलग दाम वसूल किए जा रहे हैं। सरकारी रेट लिस्ट में 4 सब्जियों की कीमतों में मजीद इजाफा। परचून में टमाटर 120, सब्ज मिर्च 160 रुपए फी किलो, प्याज 70, लहसुन चाइना 520 और अदरक 580 रुपए फी किलो तक बेचा जा रहा है। टिंडे फार्मी 80 और मेथी 100 रुपए फी किलो तक है। फलों की खरीदारी भी जेब पर भारी। मार्केट में सेब दर्जा अव्वल 450, अमरूद 220 रुपए फी किलो, लोकाट 400, खरबूजा 150, स्ट्रॉबेरी 160 रुपए फी किलो फरोख्त की जा रही है। केला दर्जा अव्वल 300 और दर्जा दोम 230 रुपए फी दर्जन बेचे जा रहे हैं। सरकारी रेट लिस्टों का इजरा रोजाना की बुनियाद पर किया जा रहा है, लेकिन शहर भर में इन पर अमल दरामद कहीं दिखाई नहीं देता। कैमरा टीम के हमरा अब्दुल कादिर, लाहौर न्यूज़। पंजाब फूड अथॉरिटी का मिलावट माफिया के खिलाफ एक्शन। मुख्तलिफ मकामात पर नाके लगाकर दूध बरदार गाड़ियों की चेकिंग। 1200 लीटर मिलावटी दूध तलब कर दिया गया। फूड अथॉरिटी की टीमों ने ठोकर न्याज बेग, बाबू साबू, गंजुमता, शाहतरा और अड्डा प्लाट की सख्त नाकाबंदी की। लाहौर में आने वाली 60 दूध बरदार गाड़ियों की चेकिंग की गई। डीजी फूड अथॉरिटी आसिम जावेद का कहना है कि 55,900 लीटर दूध का मुआयना किया गया। तलब करदा दूध में पानी की मिलावट पाई गई। दूध को जदीद तरीन लैक्टोस्कैन से टेस्ट किया गया। मयारी अशिया की फराहमी यकीनी बनाने में कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मिलावटी और नाकिस दूध का इस्तेमाल बीमारियों का बायस बन सकता है। मिलावटी दूध तलब कर दिया गया। और इसी के साथ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।